नहमदहू व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या रहमतल लिल आलमीन। कदम कदम पे खुदा की मदद पहुँचती है, कदम कदम पे खुदा की मदद पहुँचती है। दुरूद से मेरे दिल को रसद पहुँचती है, दुरूद से मेरे दिल को रसद पहुँचती है। और दुरूद का दिया जाता है जब सवाब मुझे, दुरूद का दिया जाता है जब सवाब मुझे, बहिश्त तक मेरी 2 गज़ लहद पहुँचती है, बहिश्त तक मेरी 2 गज़ लहद पहुँचती है। और सलामो नात मुज़फ़्फ़र यहाँ मैं पढ़ता हूँ, सलामो नात मुज़फ़्फ़र यहाँ मैं पढ़ता हूँ। और कबूलियत की हरम से सनद पहुँचती है, कबूलियत की हरम से सनद पहुँचती है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मोहम्मद सलीम मेमन सुल्तानी आप तमाम हज़रात की खिदमत में दुआ की दरख्वास्त कर रहा है और आपसे ये अर्ज़ कर रहा है कि आप दुआ करें कि अल्लाह ताला इस काम में मुझे तरवीज व इशाअत के इस काम में मुझे हिम्मत अता करे, तवानाई अता करे, सेहत अता करे। दोस्तों माशाअल्लाह आज तज़किरा और कलाम में मैं जिस शायर का कलाम पेश कर रहा हूँ, उनका तज़किरा करने का एज़ाज़ हासिल कर रहा हूँ। वो बहुत अजीम शायर है, बहुत ही अजीम शायर। हज़रत गिरामी दिसंबर 1933 में मेरठ इंडिया में मोहतरम जनाब सूफ़ी शरफुद्दीन अहमद चिश्ती कादरी सोहरवर्दी के घर पर पैदा होने वाला शहज़ादा मुज़फ़्फ़रुद्दीन अहमद सिद्दीकी, कि जिसे दुनिया ने मुज़फ़्फ़र वारसी के नाम से जाना। मुज़फ़्फ़र वारसी एक बुलंद पाया शायर और हर सिन्फ़ सुखन में उन्होंने शायरी की, लेकिन अल्लाह ताला ने उन्हें हम्द नात और सलाम में वो वालेहाना अंदाज़ अता किया कि इनको सुनने वाले इनको पसंद करते हैं। और ख़ास तौर पर इनका पढ़ने का एक बहुत ही खूबसूरत अंदाज़ है और वो उसमें अपना कलाम जब पढ़ते हैं तो सुनने वाले महव हो जाते हैं। इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जज्बे उजागर हो जाते हैं। और माशाअल्लाह ख़ास तौर पर उनकी एक 2 हमदें हैं कि ए खुदा, और दूसरा कलाम कि कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा है, वही खुदा है, आलमी तौर पर मकबूल हुए। और उनके नातिया कलाम माशाअल्लाह आलमी तौर पर मकबूल हुए। ख़ुद उन्होंने पढ़े और पाकिस्तान और बैरून पाकिस्तान तमाम मशहूर व मारूफ नात खानों ने, बल्कि मैं तो कहूँगा कि वो नात खां ही नहीं जिन्होंने मुज़फ़्फ़र वारसी का कलाम न पढ़ा हो, बहुत खूबसूरत अंदाज में, और दुनिया उन्हें पसंद करती है। हमारे लिए एज़ाज़ है कि वो हमारे पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं। इन्हें इनकी खिदमत के एतराफ़ के तौर पर तमग़े हुस्न कारकर्दगी भी अता किया गया। और जब PTV ने अपने अवार्ड का इजरा किया तो सबसे पहला नात का अवार्ड भी अल्हम्दुलिल्लाह मुज़फ़्फ़र वारसी साहब ने हासिल किया। उनका कुछ कलाम मैं पेश करूँगा तहतुल लफ्ज़ में, और फिर एक ऐसे नात खां को मुंसलिक करूँगा कि जिसे सुनकर आप बहुत खुश होंगे कि हज़रत क़िबला मुज़फ़्फ़र वारसी साहब का ये कलाम तहतुल लफ्ज़ में पेश कर रहा हूँ कि मर के अपनी ही अदाओं पे अमर हो जाऊँ, मर के अपनी ही अदाओं पे अमर हो जाऊँ, उनकी दहलीज़ के काबिल मैं अगर हो जाऊँ, उनकी दहलीज़ के काबिल मैं अगर हो जाऊँ, और उनकी राहों पे मुझे इतना चलाना या रब, उनकी राहों पे मुझे इतना चलाना या रब, सफ़र करते हुए गर्दे सफ़र हो जाऊँ, सफ़र करते हुए गर्दे सफ़र हो जाऊँ। और मेरा महबूब है वो रहबरे कौनो मकां, मेरा महबूब है वो रहबरे कौनो मकां, जिनकी आहट भी मैं सुन लूँ तो खिज़र हो जाऊँ, जिनकी आहट भी मैं सुन लूँ तो खिज़र हो जाऊँ। और ज़रब दूँ खुद को जो उनसे तो लगूँ लातादाद, ज़रब दूँ खुद को जो उनसे तो लगूँ लातादाद, वो जो मुझसे निकल जाएं
تو صفر ہو جاؤں، وہ جو مجھ سے نکل جائیں تو صفر ہو جاؤں، اور آرزو اب تو مظفر جو کوئی ہے تو یہ ہے، آرزو اب تو مظفر جو کوئی ہے تو یہ ہے، جتنا باقی ہوں مدینے میں بسر ہو جاؤں، جتنا باقی ہوں مدینے میں بسر ہو جاؤں۔ ماشاءاللہ اس خوبصورت نعت کے تحت اللفظ میں، حالانکہ اس سے پہلے بھی میں نے 3 اشعار جناب مظفر وارثی صاحب کے پیش کیے، اور پھر اس کلام کو بھی تحت اللفظ میں پیش کیا گیا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی تمناؤں کو پورا کرے۔ اور اب میں منسلک کر رہا ہوں جناب مظفر وارثی صاحب کا بہت ہی مشہور کلام، دعائیہ کلام، اس نعت خاں کی آواز میں، جو ہے تو بہت کم سن ماشاءاللہ، لیکن نعت خان گھرانے کا ایک شہزادہ ہے اور بہت خوبصورت انداز میں پڑھتا ہے۔ ہمارے بہت ہی پیارے نعت خاں جناب شاہد علی نقشبندی صاحب کے صاحبزادے محترم جناب حسنین شاہد نقشبندی کہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے انہیں نعت خانوں کے گھرانے میں پیدا کیا۔ ان کے دادا مرحوم نعت خاں، ان کے والد نعت خاں، ان کی والدہ ماشاءاللہ نعت خاں، ان کے چچا نعت خاں، ان کی پھوپھیاں نعت خاں، ماشاءاللہ نعت خانوں کے گھرانے کا ایک عظیم شہزادہ ہے۔ اللہ تعالیٰ اسے اور ترقی عطا کرے۔ اور میں حسنین شاہد نقشبندی کو منسلک کروں گا اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جناب مظفر وارثی صاحب کے درجات کو بلند کرے۔ تو سماعت کیجئے حسنین شاہد نقشبندی۔ اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ، جو زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کے لا، جا زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کے لا، شاید حضور ہم سے خفا ہیں منا کے لا، کچھ ہم بھی اپنا چہرے باطن سوار لیں، کچھ ہم بھی اپنا چہرے باطن سوار لیں، ابو بکر سے کچھ آئینے عشق و وفا کے لا، ابو بکر کے کچھ آئینے عشق و وفا کے لا، جا زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کے لا، اور دنیا بہت ہی تنگ مسلمات ہو گئی، دنیا بہت ہی تنگ مسلمات ہو گئی، فاروق کے زمانے کا نقشہ اٹھا کے لا، فاروق کے زمانے کا نقشہ اٹھا کے لا، جا زندگی
مدینے سے جھونکے ہوا کے لا شاید حضور ہم سے خفا ہیں منا کے لا اور مغرب میں مارا نہ پھر گدائے مغرب میں مارا نہ پھر اے گدائے دروازے علی سے یہ خیرات جا کے لا دروازے علی سے یہ خیرات جا کے لا جا زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کے لا شاید حضور ہم سے خفا ہیں منا کے لا کس منہ سے پیش ہوگا مظفر حضور حق کس منہ سے پیش ہوگا مظفر حضور حق اس کو شہید اسوائے آقا بنا کے لا جا زندگی مدینہ